आमिर भट्ट साहब, मैं दोबारा आपकी तरफ आता हूँ। जी नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया मियाँ तारिक रियाज साहब ने। थैंक यू सो मच मियाँ साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। मियाँ साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल तो अभी हम बात कर रहे हैं आटे की और गंदम की। तो गंदम जब फसल आई तो लोगों ने जो है वो खरीदने से इनकार किया, और असल रेट जिसमें उनके मुलाजमों की तनख्वाह, उसमें बीज के पैसे, उसमें जो है पेट्रोल डीजल, तो मजदूरी भी उसमें पूरी नहीं हुई और 1600 के रेट पे कोई नहीं ले रहा था। तो अब वही गंदम जो है वो नायाब होती नजर आ रही है और 20 से 40 रुपए का इजाफा भी हो चुका है। क्या कहेंगे इस पे मियाँ तारिक रियाज साहब, प्लीज। जी मियाँ तारिक रियाज साहब, क्या कहेंगे? इस टाइम आटा जो है वो नायाब होता नजर आ रहा है और कीमत जो है 20 से 40 रुपए तक का इजाफा हो चुका है। देखिए जी, ये जो फूड सिक्योरिटी होती है ये हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी होती है जी। यानी हमारा मसला हुआ ना जी, हमारे मोहतरमा वजीर आला साहबा ने फरमाया कि फूड का महकमा जो है वो बड़ा करप्ट है, इसलिए हमने गंदम नहीं खरीदी जी। सवाल मेरा ये है कि सूबा पंजाब 9 करोड़ आबादी का सूबा है जी। इसमें कम से कम 6 करोड़ बंदा काश्तकारी के साथ मुंसलिक होगा जी। मैं सिर्फ हैरान ये हूँ कि 6 करोड़ बंदा जो गंदम का काश्तकार है उसका तो बेड़ा हो गया गर्क जी। जिसको हम गुड गवर्नेंस कहते हैं जी। वो ये है कि अगर 6000 बंदा जी महकमा फूड का पंजाब में है जी, तो इनको कंट्रोल उस 6000 बंदे को करना चाहिए था, ना कि डिस्टर्ब 6 करोड़ आबादी को करते जो गंदम काश्त करते। यानी अभी ये इसकी मिसाल मैं ये दे देता हूँ कि जो ट्रैफिक के निजाम के पीछे पड़े हुए हैं ये बहुत अच्छा कदम है जी, बहुत अच्छा कदम है। लेकिन सवाल है कि हमारा जिला ओखाड़ा जो है वो 30 लाख आबादी का जिला है जी। ये 30 लाख बंदे को जो दुरुस्त करने लगे हुए हैं जी ये 300 बंदा जो ट्रैफिक पुलिस का है उसको क्यों नहीं ठीक करते जी। यही बात असल में ये हुई है कि जो महकमा फूड को निशाना बना के कंट्रोल नहीं किया गया जी। 6 करोड़ बंदे को कंट्रोल कर लिया गया, 1000 फ्लोर मिल को कंट्रोल नहीं किया गया, कार्टेल माफिया जिसको हम कहते हैं जी। और 6000 या मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ अगर 6000 बंदा महकमा फूड का है जी। वो कंट्रोल नहीं हुआ, 6 करोड़ को इन्होंने जो है अब वो कार्टेल माफिया ने उस वक्त ले ली 1800 में 1900 में 2000 में गंदम जी। क्योंकि उनके पास स्टोरेज कैपेसिटी भी होती है, उनके पास होल्डिंग पावर भी होती है, उनके पास सरमाया भी होता है जी। काश्तकार का ये अलमिया है कि इसने एक फसल बेच के दूसरी फसल काश्त करनी होती, बिल्कुल सही। उसके जरिए अवामल लेने होते हैं। बिल्कुल सही। अब अगर उसकी वो फसल ही ना बिके और उसको रिटर्न ना मिले जी तो वो उसका फसल पे उसका असर अगली फसल पे ही पड़ता है। एक बात तो ये ठीक है। दूसरे नंबर पे ये बात है कि ये यानी आप कह सकते हैं ये हमारी नाकस पॉलिसी की वजह से ये हो रहा है। गंदम काम नहीं थी हमारे मुल्क में जी, यानी पॉलिसी नहीं थी, पॉलिसी नहीं है। बिल्कुल सही। मियाँ तारिक रियाज साहब, आपके मौकफ पे आमिर बशीर भट्ट साहब का भी मौकफ ले लेते हैं। आमिर बशीर भट्ट साहब, क्या कहेंगे मियाँ तारिक रियाज साहब के मौकफ पे कि फूड सिक्योरिटी का इशू था और जो है 6 करोड़ पंजाब की आबादी है जो इसमें रह रही है और काश्तकारी करती है, बैकबोन है पंजाब की, कुल आबादी 9 करोड़ है, जबकि इन्होंने फूड सिक्योरिटी के 1000-2000 मुलाजमीन को सही नहीं किया, फूड सिक्योरिटी डिपार्टमेंट को सही नहीं किया और अब जिसका नुकसान सबको उठाना पड़ रहा है। क्या कहेंगे इस पे? जी आमिर बशीर भट्ट साहब। सामने बात तो बिल्कुल दुरुस्त कही है उन्होंने। हेलो जी जी। हेलो, आवाज आ रही है? जी जी, आवाज आ रही है। मैंने कहा उमर साहब ने बात की है वो बिल्कुल दुरुस्त कही है उन्होंने कि ट्रैफिक पुलिस वालों को दुरुस्त नहीं किया इन्होंने, और जो 30 लाख का जो अपनी आबादी उखाड़ा की तो इनको ये दुरुस्त करने चले हैं। तो बिल्कुल मियाँ साहब ने बात दुरुस्त की है कि जिम्मेदार को फायदा नहीं हुआ, जो स्टॉक माफिया जिन्होंने स्टॉक की है गंदम, जिम्मेदार को तो 1800-2000 रुपए फी मन का रेट मिला है और जो माफिया है उससे 4000-4500 रुपया रेट जो है ना वो मिला है। हुकूमत को चाहिए कि जिम्मेदार को बेनिफिट दे, बुनियादी चीजें उन पे गौर करना चाहिए, ना कि जो माफिया उनको कंट्रोल करना चाहिए। हुकूमत को चाहिए कि इनको कंट्रोल करे और इन पे वो छापा मारे और इनको गंदम को ना बाहर निकाले मार्केट में।
اگر گندم مارکیٹ میں آئے گی تو یہ ریٹ جو 2,000-2,500 روپیہ جو ہے نا وہ نیچے آ جائے گا. غریب عوام جو روٹی سے وہ تانگ ہے انہیں آٹا جو سستا ملے گا. تو یہ مافیا عمر صاحب, مافیا کو کنٹرول کرنا چاہیے. حکومت کو چاہیے کہ وہ مافیا کو کنٹرول کرے. یہ بات میاں صاحب نے بالکل درست فرمائی ہے. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ عامر بشیر بٹ صاحب فار یور پریشیس ٹائم اینڈ انفارمیشن. جی میاں ریاض صاحب کیا کہیں گے؟ میاں طارق ریاض صاحب آپ کا اس پہ کیا موقف ہے؟ عامر بٹ صاحب کا کہنا ہے کہ یہ جو گندم سٹور ہوئی ہے یہی جو ہے جب عام طور پہ سیل ہوئی تو 2,000 روپے کے حساب سے سیل ہوئی, اب 4,000 روپے ریٹ چلا گیا ہے, تو یہ گندم چھپائی گئی ہے, اس کو نکلوانا حکومت کی ذمہ داری ہے. کیا کہیں گے اس پہ میاں صاحب؟ میں یہی عرض کر رہا تھا. جی پلیز. اس کو کہتے ہیں کارٹل مافیا. یہ موقع ہی ان کو دیا گیا ہے کہ آپ 2,000 سے نیچے گندم سٹاک کر لیں اور جب ضرورت پڑے گی آپ پھر 4,000 میں فروخت کر لینا. بالکل صحیح. میں نے بھی یہی عرض کی ہے کہ مثال کے طور پہ 6,000 بندہ تھا محکمہ فوڈ کا, جو انہوں نے بہانہ بنایا کہ جناب وہ کرپشن کرتا ہے اس لیے ہم نے پرچیز نہیں کی. جی میں کہتا ہوں 1,000 فلور مل والا ہوگا میکسیمم. جی کیا یہ 1,000 جب ان کے پاس وہ پہلا سٹاک جو انہوں نے امپورٹ کیا تھا وہ پڑا تھا, اس وقت یہ کہتے وہ بہت ناقص گندم تھی, اس وقت کہتے کہ بھائی 1,000 مل کا وہ سٹاک سیل کر دو اور فریش گندم جو ہے ہمارے ملک کی وہ ان کو خریدو. کاشتکار کو کچھ پیسے مل جاتے, اس کو زرعی عوامل کے لیے پیسے مل جاتے, بل بجلی کے لیے پیسے مل جاتے, فرٹیلائزر کے لیے پیسے مل جاتے, پیسٹی سائڈ کے لیے پیسے مل جاتے, ویڈی سائڈ کے لیے پیسے مل جاتے, اگلی فصل کے لیے اس کو سارا کچھ مل جاتا. بالکل صحیح. وہ متاثر ہوا, ایک تو اس کی وہ فصل نہیں بکی اور دوسرے نمبر پہ یہ ہوا کہ اگلی فصل کے لیے وہ کچھ لے نہیں سکا. جی میاں صاحب کیا کہیں گے آپ؟ پنجاب میں آلو کی مارکیٹ بھی کریش کر گئی ہے, آلو کی برآمد نہ ہونے کے باعث کسانوں کو فصل میں بڑے نقصان کا سامنا ہے. صرف بڑے نقصان کا نہیں, ٹوٹل نقصان کا سامنا. بالکل صحیح. آلو کی جو پیداواری لاگت ہے نا, اگر ٹھیکہ نہ ڈالا جائے تو کم از کم 2 لاکھ روپیہ فی ایکڑ ہے. جی یعنی اس میں پیداواری لاگت صرف. جی اگر ٹھیکے کی زمین ہے تو وہ کم از کم 3 لاکھ تک بھی کہہ سکتے ہیں آپ, 2 لاکھ سے لے کر 3 لاکھ تک مختلف جگہ میں, یعنی اس کا بھی 6 مہینے کا ٹھیکہ ڈالے نا. جی تو یہ یعنی اس کا جو ٹوٹل سرمایہ ہے نا جی, وہ سمجھیں چلا گیا, کھاد والے کو بھی چلا گیا, دوائیوں والوں کو بھی چلا گیا, پیٹرول پمپ والوں کو بھی چلا گیا, بجلی والوں کو بھی چلا گیا. کاشتکار کو کچھ نہیں ملا, کاشتکار کو کچھ نہیں ملا, باہر دانے والے کو بھی چلا گیا, آڑتی کو بھی چلا گیا. بالکل صحیح. اس میں کاشتکار کو کچھ نہیں ملا. بالکل صحیح. میاں صاحب اس پہ کیا کہیں گے؟ زراعت اس ٹائم جو ہے وہ شدید بحران کا شکار ہے, کاشتکار کو اپنی فصل کی پیداواری لاگت بھی نہیں مل رہی, تو اب کسان تو سراپا احتجاج ہیں. کون سی ریمیڈیز جو ہے امیڈیٹلی ہونی چاہیے, گورنمنٹ کو کون سے سٹیپس لینے چاہیے, اور اس ٹائم کسان کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کا تو جو بوری جو ہے 1,800 کی بجائے ابھی عامر بشیر بٹ نے یہی بات کی کہ وہ تو 1,200 روپے کی مل رہی ہے, 120 کلو کی بوری 1,200 روپے, یقیناً 1,200 روپے کی مل رہی ہے. اور ایک بوری کو کھیت سے آلو اکھاڑ کر بوری میں بھر کر ٹاٹ لگا کر منڈی پہنچا کر آڑتی کو اس کا کمیشن دے کر پلے دار کو پلے داری دے کر, یہ پھر 1,000 روپیہ تو صرف یہ خرچہ ہے فی بوری. یعنی اگر کسی کاشتکار کی 100 بوری ایکڑ سے نکلی ہے تو اس کو 1 لاکھ روپیہ تو یہ صرف آلو زمین سے اکھاڑ کے منڈی تک بیچنے میں یہ اس کا خرچہ آ رہا ہے. بالکل صحیح. وہ اس بیچارے کے پاس نہیں ہے. آپ نے نوٹ کیا ہوگا پہلے یہ پٹسن کے باردانے میں آلو بھرا کرتے تھے. جی اب کاشتکار میں اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ پٹسن کی بوری خرید سکے, وہ اب پلاسٹک کے چھوٹے بیگ میں, جس کو ہم عرف عام میں توڑا کہتے ہیں, جی اس میں آلو بھجوا رہا ہے. بالکل صحیح. جی میاں صاحب میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں. ناظرین ہمیں جوائن کیا چودھری محمد یاسین نے, چیئرمین کسان بورڈ ہے. تھینک یو سو مچ چودھری صاحب فار جوائننگ اس. چودھری صاحب آلو کی بات ہو رہی ہے اور آلو 120 روپے کلو, آلو کی بوری 8,000 کی بجائے 1,800 روپے میں فروخت ہو رہی ہے ہماری انویسٹیگیشن کے مطابق, جبکہ ابھی عامر بشیر بٹ صاحب نے یہ بات کی اور میاں طارق ریاض صاحب نے یہ بات کی, یہ تو تقریباً 1,200-1,300 روپے کلو 120 کلو کی بوری سیل ہو رہی ہے. کیا کہیں گے اس پہ چودھری صاحب؟ سب سے پہلے تو میں 7 کا شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے کسانوں کے لیے آواز اٹھائی. جی جی. کسان یہ آلو کی بات نہیں ہے,
जो पहले भी गंदम में इसी तरह हुआ, मकई में भी इसी तरह हुआ, कपास में भी इसी तरह हुआ, और रिसेंटली जो आलू की सूरत हाल है, इससे तो बिल्कुल किसान जो है ना सभी लोग मर जाएगा। मैं ये देखता हूँ कि किसान को पता नहीं क्यों हर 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 चीज की एक कीमत तयन की जाती है। हर बंदा जो भी कोई चीज बनाता है, वेंडर वो अपनी चीज की तयन करता है कीमत का। किसान के किसी चीज का रेट नहीं है। अगर 2-3 चीजों की कीमत तो दे रही थी गवर्नमेंट, उसने वो भी खत्म कर दी। ये किसान इस वक्त जो हमारी आलू की पैदावार है माशाल्लाह बम्पर प्राइस हुई है, लेकिन इसकी ये मतलब नहीं है कि आलू की अभी जो आलू बिल्कुल अमृतसर सही फरमा रहे थे, इस वक्त आलू की जो कटाई हो रही है उस पे जो खर्चा है, उसके बारदाने का खर्चा है, उसकी मजदूरी है, वो पूरी नहीं हो रही। किसान आलूओं को खेतों में हल चलाकर तलब कर रहा है, और ये इसी तरह अगर होता रहा तो किसान फाकों पर मजबूर हो जाएगा, और हमारे किसान का नुकसान भी है, हमारे मुल्क का नुकसान। जी चौधरी साहब, मैं दोबारा आपकी तरफ आता हूँ। मियां साहब क्या कहेंगे, इमीडिएटली कौन से रिफॉर्म्स करना बेहद जरूरी है? पंजाब गवर्नमेंट को कौन से स्टेप जो है इमीडिएटली लेना बेहद जरूरी समझते हैं आप? मियां तारिक रियाज साहब प्लीज। मैं गुजारिश करता हूं कि आलू के मामले में एक्सपोर्ट के अलावा और कोई इमीडिएट इफेक्ट जो है वो नहीं हो सकता, क्योंकि ये ऐसी क्रॉप है कि इसके लिए एक बहुत कोल्ड चेन चाहिए ताकि ये अगले साल तक बच सके। ये पेरिशेबल है, इसने सीजन में या बिक जाना है या खराब हो जाना है। जी स्टोरेज की कैपेसिटी तो वही है जो प्राइवेट तौर पे लोगों के पास है। जी गवर्नमेंट के पास तो कोई कोल्ड चेन नहीं है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। इसलिए इमीडिएट तो इसका हो नहीं सकता। तो मैं इस सरमायाकार के लिए या सरमायादार के लिए या गवर्नमेंट की पॉलिसियों के लिए सिर्फ यही अर्ज कर सकता हूं कि एक शहनशाह ने दौलत का सहारा लेकर हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। थैंक यू सो मच मियां तारिक रियाज साहब फॉर प्रीशियस टाइम एंड इंफॉर्मेशन।